आसमान पे धूल सी छाई हुई थी और ज़मीन जैसे किसी इंतज़ार में ठहरी हो। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने 72 साथियों के साथ आखिरकार उस खाली, बेजान और सुनसान मैदान में पहुंच गए। इसका नाम था करबला। 61 हिजरी, मुहर्रम का पहला दिन। यही वो दिन था जब इमाम हुसैन का कारवां करबला की मिट्टी तक पहुंचा। उस वक्त उनके सामने यजीदी लश्कर उनका रास्ता रोक के खड़ा था। यजीद का पूरा नाम यजीद बिन मुआविया था। असल में यजीद उस वक्त की इस्लामी हुकूमत का हुक्मरान था, जैसे एक बादशाह। वो बहुत ही जालिम था और इसीलिए उसे अपने तख्त को बचाए रखने के लिए इमाम हुसैन से रजामंदी की ज़रूरत थी। इसलिए यजीद ने अपने लश्कर को करबला भेजा ताकि वो लोग इमाम हुसैन से उनकी रजामंदी हासिल करें। वैसे इस तरह की रजामंदी या सपोर्ट को अरबी भाषा में बैत भी कहते हैं। यजीद के लोगों ने इमाम हुसैन के पास पैगाम भिजवाया, आपको यहीं रुकना होगा, जब तक आप बैत नहीं देते आपको आगे नहीं जाने दिया जाएगा। इमाम हुसैन ने उनसे कहा, मैं बैत उस शख्स की नहीं कर सकता जो जुल्म करता हो, और इस तरह उन्होंने अपनी रजाबंदी देने से इनकार कर दिया। इसलिए अब आगे रास्ता बंद था। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वहीं अपने खेमे लगाने शुरू कर दिए। खुली ज़मीन थी, दरियाए फुरात इराक की सबसे बड़ी नदी उनके सामने बह रही थी। टेंट्स लगने लगे और शाम ढलती गई। बच्चों के हल्की कदमों की आवाज़, औरतों के बेचैन चेहरे और लोगों की आंखों में खामोशी थी, एक ऐसी खामोशी जो तूफान से पहले एक सुकून जैसी होती है। ये मुहर्रम का पहला दिन था। इस दिन यजीद की फौज ने इमाम हुसैन को करबला के तपते हुए रेगिस्तान में रोक लिया था। कोई भी नहीं जानता था अब आगे क्या होने वाला है। करबला का मैदान, मुहर्रम का दूसरा दिन। ये दूसरा दिन था, लेकिन मैदान में अभी भी वही सन्नाटा था। इस दिन जो लश्कर मुसलमानों को रोकने के लिए सामने खड़ा था, अब वो एक बड़ी फौज में बदल गया, क्योंकि यजीदी फौज का एक बड़ा हिस्सा उमर बिन साद की लीडरशिप में करबला पहुंच गया। उमर बिन साद यजीद की फौज का कमांडर था। यजीद ने उसे फौज के साथ करबला इसीलिए भेजा ताकि वो इमाम हुसैन से बैत यानी उनका सपोर्ट हासिल करें। उमर बिन साद यजीद की फौज का कमांडर था। वो इमाम हुसैन के काफिले के सामने आया और बैत की मांग रखी। इमाम हुसैन ने उससे कहा, मैं बैत उस शख्स की नहीं कर सकता जो जुल्म करे और फिर उसे दीन के लिबास में ढक दे। शाम ढलने को आई थी और आज का ये दिन भी इसी तरह आपसी बातचीत में गुजर गया। उस रात इमाम हुसैन अपने खेमे के बाहर आसमान की तरफ देखते रहे। शायद उन्हें अंदाजा हो गया था कि आगे क्या होने वाला है। मुहर्रम का तीसरा और चौथा दिन। करबला के मैदान में आज तीसरा दिन था, लेकिन सब कुछ पहले जैसा था। इमाम हुसैन का काफिला एक तरफ, यजीद की फौज दूसरी तरफ। इस दिन इमाम हुसैन ने एक बार फिर अपना मकसद बयान किया, मेरा मकसद फसाद नहीं है, मैं सिर्फ इसलिए आया हूँ ताकि उम्मत को जगा सकूं। उमर बिन साद को इमाम हुसैन और उनके साथियों की तकलीफें साफ नजर आ रही थीं, इसलिए उसने ये सब देखकर कूफा पैगाम भिजवाया। उसमें लिखा था, क्या इमाम की कुछ शर्तें मान ली जाएं? मगर जवाब आया नहीं। यजीद का हुक्म था, बैत या जंग। करबला का तपता हुआ मैदान ईमान वालों की भूख और प्यास की आजमाइशें ले रहा था। दरियाए फुरात का पानी अब भी इनके सामने था, लेकिन ईमान वालों के लिए उसका पानी धीरे धीरे बंद किया जा रहा था। चौथा दिन खत्म होते होते भूख और प्यास की तकलीफें काफी बढ़ चुकी थी, लेकिन कोई नहीं जानता था कि ये तकलीफें अभी और बढ़ने वाली थीं। करबला का मैदान, मुहर्रम का 5वां और 6ठा दिन। यजीद की फौज का घेरा हर दिन बढ़ता ही जा रहा था। रोज नए नए सिपाही आते ही जा रहे थे। किसी के हाथ में तलवार थी तो किसी के दिल में खौफ। दूसरी तरफ इमाम हुसैन ने अपने कुछ साथियों के साथ मिलकर दुश्मन से एक बार फिर बात की और एक नई बात सामने रखी। उन्होंने कहा, मैं जंग नहीं चाहता, अगर तुम्हें मेरा यहाँ रहना मंजूर नहीं है तो मुझे किसी और जगह जाने दो, मैं हिजाज चला जाऊंगा या फिर किसी दूसरे देश चले जाने दो। उमर बिन साद ने जब यह सुना तो लगा कि शायद अब कोई रास्ता निकल आए, लेकिन जब उसने ये खबर यजीद तक पहुंचाई तो जवाब और भी सख्त आया, हुसैन से कह दो या बैत करो या तैयारी करो मौत की। ये जवाब सुनकर उमर बिन साद भी खामोश हो गया। वो जान गया था अब पीछे लौटने का रास्ता किसी के लिए नहीं बचा, और यह बात अब इमाम हुसैन ने भी समझ ली थी। उन्होंने अपने साथियों से कहा, वक्त नज़दीक है, अगर कोई चला जाना चाहे तो जा सकता है। लेकिन किसी ने साथ नहीं छोड़ा। सब ने कहा, हम आपके साथ हैं या हुसैन।
ابھی تک سب لوگ صبر کے ساتھ ساری تکلیفیں برداشت کر رہے تھے، اس امید میں کہ شاید کوئی راستہ نکل آئے، لیکن چھٹے دن کے بعد اب سب کو یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ اب جنگ ہو کر رہے گی۔ اگر آپ ویڈیو میں یہاں تک آ گئے ہیں تو ویڈیو پہ لائک اور کمنٹ ضرور کریں، اور آگے بھی ایسی ویڈیوز دیکھ کر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ محرم کا 7واں دن، یہ وہ دن تھا جس دن یزید کے حکم پر امام حسین اور ان کے ساتھیوں کے لیے پانی کو پوری طرح سے بند کر دیا گیا، اور اس دن سے امام حسین اور ان کے ساتھیوں کے لیے پیاس کی تکلیفیں اپنے عروج پر پہنچ گئیں۔ یزیدی فوج نے پانی پر پوری طرح سے قبضہ کر دیا تھا۔ سپاہیوں نے ندی کے آس پاس اپنے خیمے لگا لیے تاکہ پانی کا ایک قطرہ بھی امام حسین تک نہ پہنچ سکے۔ اس دن امام حسین اور ان کے ساتھیوں پر پیاس کی شدت اپنے زوروں پر تھی۔ چھوٹے چھوٹے بچے، ان کے معصوم چہرے، ان کی آنکھیں ایک ایک قطرہ پانی کو ترس رہی تھیں۔ 7واں دن ابھی تک کا سب سے مشکل دن تھا۔ بھوک پیاس کی تکلیف اس حد تک بڑھ گئی تھی جس کا اندازہ بھی نہیں لگایا جا سکتا۔ کربلا کا میدان، محرم کا 8واں دن۔ امام حسین نے دیکھا کہ فوج کا گھیرا اور تنگ ہوتا جا رہا ہے۔ یزیدی فوج صرف تعداد میں زیادہ نہیں تھی، اب ان کا ارادہ بھی صاف تھا۔ وقت کم ہے، اب فیصلہ ہوگا۔ لیکن امام حسین ابھی بھی کوشش کر رہے تھے کہ اگر کسی طرح سے خون بہائے بنا بات سلجھ جائے، لیکن دشمن کا جواب اب بھی وہی تھا، بیعت کرو یا مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ جب بات نہیں بنی تو سبھی ساتھیوں نے اب لڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ شام کو کیمپ کے اندر کچھ اور خیمے مضبوط کیے گئے، تلواریں تیز کی گئیں، بچوں کو گلے لگایا گیا، اور رات بھر ایک خاموشی چھائی رہی۔ محرم کا 9واں دن۔ کربلا کا میدان آج کچھ الگ تھا۔ آج جنگ شروع ہونے والی تھی۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عباس کو بھیجا اور یزید کی فوج سے ایک گزارش کی، ہمیں ایک اور رات دے دو تاکہ ہم اپنے رب سے بات کر سکیں، تاکہ ہم عبادت کر سکیں، تاکہ ہم تیار ہو سکیں۔ عمر بن سعد نے اجازت دے دی اور آج کی یہ لڑائی محرم کے 10ویں دن کے لیے ٹل گئی۔ محرم کی 9 تاریخ، وہ رات کوئی عام رات نہیں تھی، وہ عبادت کی رات تھی۔ اس رات کسی نے تلوار تیز کی، کسی نے سجدہ کیا، کسی نے اپنے بچوں کو گلے لگایا، اور کسی نے اپنے رب کے سامنے ہاتھ پھیلائے اور ساری رات دعائیں مانتے ہوئے گزار دی۔ اب آخری رات بھی ختم ہو رہی تھی اور صبح تاریخ کے پنے پر خون سے شہادت لکھی جانے والی تھی۔ 10 محرم، کربلا کا آخری دن۔ صبح کا وقت تھا، کربلا کی زمین پر سناٹا تھا، لیکن آج کا دن فیصلے کا تھا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے چھوٹے سے قافلے کو تیار کیا اور پھر لڑائی شروع ہوئی۔ میدان میں صرف 72 لوگ تھے اور سامنے ہزاروں کا لشکر۔ ایک ایک کر کے امام حسین کے سبھی ساتھیوں نے میدان میں اتر کر شہادت پائی۔ جسم کے ٹکڑے ٹکڑے یہاں وہاں کٹ کر گر رہے تھے۔ سب نے اسلام کے لیے اپنا خون بہایا اور شہید ہو گئے۔ جب زیادہ تر لوگ شہید ہو گئے تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے 6 مہینے کے بیٹے علی اصغر کو گود میں اٹھایا اور یزید کی فوج کے سامنے لے گئے، یہ سوچ کر کہ شاید اس پیاسے معصوم بچے کو دیکھ کر ان ظالموں کو ترس آ جائے۔ لیکن ایسا کچھ نہ ہوا، بلکہ جواب میں ان کے ایک سپاہی نے ایسا تیر مارا وہ سیدھا اس بچے کے گلے کے پار ہو گیا۔ اس وقت اس زمین پر ظلم کی حد ہو گئی تھی۔ آخر میں صرف امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہ گئے۔ دشمن نے انہیں گھیر لیا۔ امام نے آخری بار آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اے میرے مولا، اگر یہ راستہ تیرا ہے تو میں راضی ہوں۔ پھر امام نے سجدہ کیا، ایک آخری سجدہ، اور جب وہ سجدے میں تھے تب ایک ظالم نے ان کا سر تن سے جدا کر دیا۔ زمین اس وقت کانپ گئی، آسمان رو پڑا۔ اس وقت اس زمین پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسہ شہید ہو چکا تھا۔